अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब भी ठीक होंगे, हम भी ठीक है। तो जी यहाँ पर मैं अपने ब्लॉग की जो स्टार्टिंग है वो यहाँ से कर रही हूँ। इसका अपनी खाना मुर्गियों नजर को आ गए उनके थे, केज में से खाना निकाल भी रही नहीं हूँ। खाना। तो इतने वैसे चलो आसानी से बाहर आते नहीं हैं आराम से, असल में मेरे सामने बैठे हैं इस वजह से। तो मुझे कुछ देर के लिए जाना था बाहर, क्योंकि घर के लिए मैंने ग्रोसरी करनी थी। तो यहाँ पर मैं अपनी वालिदा के साथ बाहर जा रही हूँ, क्योंकि हम सेकंड फ्लोर पर रहते हैं। तो इस वजह से मेरे लिए तो मुश्किल नहीं है सीढ़ी चढ़ना या उतरना, लेकिन मेरी वालिदा के लिए थोड़ा सा ज़रा हौसला आ जाता है। सबकी वालिदा का यही हिसाब रहता है, तो इसलिए। तो ये जी यहाँ पर आई मैं स्टोर में, थोड़ी सा ग्रोसरी करनी थी, घर का सामान लेना था। तो सबसे पहले मेरी आदत है कि मैं जब भी स्टोर वगैरह पर जाऊँ, घर के पास स्टोर है, तो वहाँ सबसे पहले मैंने साबुन और सर्फ जहाँ पर जिस सेशन में होता है वहाँ पर मैंने जाना था। उसके बाद मैंने दूसरे सेशन हमें पर सफ़ेद चने पकड़ लेना। यहाँ पर मैंने घर का कुछ सामान ख़रीदा और फिर वापसी घर की तरफ चल गई। तो घर की तरफ जाकर सबसे पहले मैंने जो आज का जो ब्लॉग रेसिपी है मूंग मसूर की दाल रेस्टोरेंट स्टाइल में, ढाबा स्टाइल में, वो मैंने आज मैं बनाने लगी हूँ, जिसमें मैंने दोनों दालों को मिलाकर, ये थी दोनों दालें मूंग और मसूर की दाल है, जो दोनों दालें को मिलाकर एक और दाल है। क्योंकि फैमिली मेम्बर के हिसाब से मुझे दोनों ही एक वाइट मिर्च आ रही थी, तो मैंने उसमें ही किया। दाल को मैंने क्योंकि 10 मिनट पहले भिगो के रख दिया हुआ था, इसलिए जो जिस पानी में भिगोया था उसको वेस्ट करके दोबारा नए पानी में मैंने इसको शामिल किया है। तो सबसे पहले मैंने मट्टी की हांडी में दाल शामिल की है, साथ में पानी, और साथ में दरमियानी कटी हुई प्याज, और साथ में लहसुन के कुछ साबित जवे शामिल किए हैं। आप पीस कर भी लहसुन शामिल कर सकते हैं, लेकिन जो साबित जवे हैं उनका ज़्यादा टेस्ट आता है। तो जी यहाँ पर जब मैंने प्याज और लहसुन के जवे शामिल किए, यहाँ पर 1 चम्मच मैंने हस्बे जायका अपनी एसली टेस्ट के हिसाब से नमक शामिल किया है, और साथ मैंने थोड़ा सा सूखा धनिया क्रश किया हुआ हाथ से वो शामिल किया था। और फिर मैंने वही बात के नमक और मिर्च से थोड़ा सा कम चौथा हिस्सा जो होता है वो हल्दी शामिल की, और 1 चम्मच मैंने यहाँ पर लाल मिर्च का शामिल किया। तो यहाँ पर मैं सब मसाले वगैरह शामिल करके हांडी को मैंने रख दिया था, चूल्हे पर रख दिया था पकने के लिए। नॉर्मल से थोड़ी तेज़ आंच थी। अच्छा, यहाँ पर एक बात बताती जाऊँगी, अगर पकने के कुछ देर के बाद 10 मिनट के बाद दाल उबलना शुरू हो जाए, दाल उबलने लगे, तो आपने सबसे पहले ये चीज़ को नोट करना है कि इसमें कौन सी चीज़ कम है। या तो नमक कम होता है, अगर नमक कम है तो आप नमक इसमें अपने हिसाब से बराबर कर सकते हैं। थोड़ी देर के बाद जब मैंने दाल को दोबारा आकर देखा तो दाल अपने हिसाब से अच्छे तरीके से बन रही थी। तो अब इसे पकने देते हैं, थोड़ी देर बाद आते हैं। ये आपके सामने पक रही है। तो जी कुछ देर के बाद मैंने एक आधे घंटे के बाद जब मैं दोबारा दाल की तरफ आती हूँ, तो दाल क्योंकि हाफ़ जो थी वो जो मैंने पहले पानी इसमें शामिल किया था वो इसमें हाफ़ आ चुका हुआ था। तो यहाँ पर मैं दिखा रही हूँ कि दाल में जो पहले पानी शामिल था, जब इस स्टेज पर आ जाए कि पानी में से दाल नज़र आ रही है, तो हमने पानी पहले शामिल किया, तो इस स्टेज पर आकर हम दोबारा इसमें पानी शामिल करेंगे। अभी मैंने 1 बाउल पानी शामिल किया था इसमें। ये जो लहसुन बाकी जो रह गया था उसे मैं डोई के साथ ही यहाँ पर हांडी में मैश कर रही हूँ। आप ना भी करें तो इसका यहाँ पर जी मैं 1 बाउल इसमें पानी शामिल करूँगी मज़ीद, क्योंकि जो पहले पानी शामिल किया था वो मेरे ख़त्म हो रहा है, और अभी क्योंकि दाल मिली भी नहीं है, दाल कच्ची भी नहीं है। तो ये सिर्फ इस साल का नहीं होता, हर साल का होता है। जो भी आप रखे बनाएँ, इसे लिक्विड के तौर पे बनाएँ तो उसमें दोबारा पानी लाजमी शामिल करना पड़ता है। तो दाल में पानी शामिल करके मैंने इसके ऊपर ढक्कन रख दिया। जब मैं दोबारा आई तो ये दाल की ये स्टेज थी, क्योंकि ये देख सकते हैं आप कि पहले पकने में और अब के पकने में 10 मिनट के बाद तैयार हो जाएगी ना ये दाल। तो अभी से हम मज़ीद और पकने देते हैं जब तक, क्योंकि
ہماری یہاں پر زبان میں کہا جاتا ہے کہ جب تک دونوں دالیں ملتی نہیں ہیں تو جی یہ پکڑ ابھی تیار نہیں ہوئی ہے. تو ابھی ان میں تھوڑا سا دانہ علیحدہ علیحدہ نظر آ رہا ہے, تو کچھ دیر کے بعد آتے ہیں. تو جی کچھ دیر کے بعد جب میں نے اس کا ہانڈی کا ڈھکن اٹھایا تو دالیں جو تھیں وہ مل چکی ہوئی تھیں, یعنی کہ پکنے کے لیے تیار تھیں. جو ان کا دانہ علیحدہ نظر آ رہا تھا وہ چیز ختم ہو چکی ہوئی تھی. اب بھی میں یہاں پر آ کر اسے مزید 10 منٹ پکاؤں گی. تو یہاں پر اتنی کوشش کیا کریں دال کو زیادہ سخت مت رکھا کریں, کیونکہ پتلی جو دال ہوتی ہے وہ زیادہ اچھی لگتی ہے. تو یہاں پر 10 منٹ پکانے کے ساتھ ساتھ میں یہاں پر تڑکے کی میں نے تیاری شروع کر دی تھی, جس میں نے 2-3 لہسن کے جوے باریک کٹے ہوئے, ساتھ میں گھی اور ساتھ میں تھوڑا سا ثابت زیرہ تڑکے کے لیے میں نے ریڈی کیا تھا. کیونکہ ریسٹورنٹ اسٹائل دال ہے, تڑکا لازمی تڑکے والی دال ہے. تو یہاں پر جی یہ دال کی میں نے آپ کو یہ دکھا رہی ہوں, جو کہ پک کے اس وقت مکمل ریڈی ہو چکی ہے. تو یہاں پر میں ایک چیز بھول چکی تھی, کیونکہ ہری مرچیں ثابت مجھے ایڈ کرنا شامل کرنا یاد نہیں رہی تھی, اور دھنیا جو کہ میں نے بعد میں شامل اس میں کر دیا تھا, لیکن ہری مرچیں مجھے شامل کرنا یاد نہیں رہی تھی. اگر آپ چاہیں تو جب آپ اس میں پانی شامل کریں تو آپ اس میں ہری مرچیں, ثابت ہری مرچیں شامل کر سکتے ہیں, اس کی خوبصورتی کے لیے, اس کی لک کے لیے. تو جی دوسری طرف ہمارا جو تھا وہ تڑکا ریڈی ہو رہا تھا. تڑکا میں نے رکھ دیا تھا. تو یہاں پر تڑکا جیسے ہی ریڈی ہوتا ہے, دال کو تڑکا لگا کر اسے یا تو چاولوں کے ساتھ آپ کھا سکتے ہیں, یا تو پھر سادی روٹی کے ساتھ یا پراٹھے کے ساتھ. کیونکہ میں تو پراٹھے کے ساتھ کھاؤں گی, آج میں نے چاولوں کے ساتھ نہیں کھایا اسے. تو تڑکا جیسے ہی بنتا ہے, اچھا تڑکا جب لگاتے وقت بہت سی خواتین ہوتی ہیں جو کہ اس میں پیاز بھی ڈالتی ہیں. میں نے پیاز اس لیے نہیں شامل کیا تھا کیونکہ میں نے شروع میں ہی پیاز شامل کر دیا تھا دال کو پکانے میں. تو اس بات کا خیال رکھیں کہ اگر آپ دال کو پکانے میں بھی شروع میں پیاز شامل کر دیں تو اس بات میں پھر اس میں تڑکے کی اس کی کوئی ریکوائرمنٹ نہیں رہتی. تو جو ریکوائرمنٹ ہوتی ہے تو اسی کے حساب سے ڈش کو تیار کیا کریں, چاہے دال ہو, گوشت ہو یا سبزی ہو, جو بھی آپ پکا رہے ہیں یا پکا رہی ہیں, جو خواتین پکا رہی ہیں, جو بھی ریکوائرمنٹ ہو, جتنی ریکوائرمنٹ ہو اس کے حساب سے بھی دال سبزی جو بھی ہے اسے تیار کیا کریں. ذائقے میں وہ اضافہ ہے, ذائقہ اچھا آتا ہے. تو جی تڑکا یہاں پر کیونکہ ریڈی ہو رہا تھا, میرے پاس کوئی چمچ نہیں مجھے پاس میں ملا, تو میں نے جس نائف سے میں نے یہ لہسن کے جوے بڑی کاٹے تھے, میں نے اسی نائف سے ہی تڑکے کو شامل لال کرنا شروع کر دیا تھا. یہاں جو تڑکا ریڈی ہو گیا ہے تو اب میں اسے دال میں شامل کروں گی, کیونکہ ہمارے کچن میں سے دال کی بہت مزے کی خوشبو آ رہی تھی. آپ بھی اس ریسیپی کو لازمی ٹرائی کیجیے گا, لازمی بنائیے گا. بہت سمپل اور سادہ ریسیپی ہے. میں ہمیشہ دال جو ہے یا جو بھی میں دال اسی طریقے سے بناتی ہوں, کبھی میں نے دال کو علیحدہ تڑکا لگا کے نہیں بنایا. تڑکے والی دال کو ہمیشہ ویسے بناتی ہوں. بہت جلد آپ کو آپ کے ساتھ دال گوشت میں بھی آپ کے ساتھ ریسیپی شیئر کروں گی. تو جی میں یہاں پر دال کا میں نے تڑکا لگا دیا تھا, اور جو باقی تھوڑا سا پین میں رہ گیا تھا گھی کا, وہ بھی میں نے دال تھوڑی سی اس میں شامل کر کے یہاں پر ہماری دال کی فائنل دوبارہ لک ہے. دال میں تڑکا لگایا. تو یہ جی دال کی فائنل لک ہے. بہت زیادہ پسند آئی ہوگی. آئی ہوپ یہ کہ بھی آپ دال کو کی پسند ریسیپی, آئے گی. آپ اسے تو لازمی ٹرائی یہ تھوڑی کیجیے گا, ذرا اور میرے چینل ریسٹورنٹ کو ٹائپ سی لازمی تھی, ڈھابا اسٹائل سبسکرائب دال کریں, تھی. اور میرا پلیز واچ میری ٹائم چینل بھی کو سبسکرائب, کمپلیٹ کریں, لائک اور میری شیئر ویڈیو کو لازمی کریے لائک گا اور ویڈیو شیئر کو. لازمی کیجیے گا. اللہ حافظ. کمنٹس بھی کریں. کل ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.